स्टार्ट। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद लरमा रोग रमट खादाबाद बे कम चे खादाबाद से मुसाफरो द पारा डेरा गटा गटा दवागाने मंगा को दा फर्नीचर दुकान दे कड़े सर सुल्तानाबाद दे देखिले नमने सुल्तानाबाद द उस्ताद रिजाल रंग कई दलता फर्नीचर पदीजी बांधे जुड़ीगिम रंगीगिम तालब शिफ्ट कईम कोरता और मुनासिब कीमत सरा और मुनासिब दाम सरा दा हो गोरा दा है सुमरा खुले डिजाइन दे पदी के दे फाइबर होता सिनकाई दे फाइबर लगोले फाइबर खा लरगे ने दे लरगे दाने दे दा फाइबर दा पावाला और दा खालिस द लाहौर वाला कसानी जोड़ेगा ना दा दल चरता न जुड़ेगी चल दे दा लाहौर न कसान दिवरा गोख्ती दी लाहौर न खसूसी दा आगो जोड़ाई सुमरा खुले डिजाइन दे د دې نه خپل نور ډیزاینونه مشته خپلن سره زما سره په دکان کې دا دغه تاسو ته مې د دې ویډیو دغه کړه چې ته پکاري ز نمبر په سکرین باندې به تاسو ته بیا رسو راځي سکرین باندې به نمبر ښکاري په هغه باندې به دوی سره رابطه کولای شئ دا لګیا ده دا کمپنی ده زمونږه यो साकार का डायरेक्ट माल के है तल तदगा की अगल ता आख वाला रंग रोगान वर कई अगर अशेद लासो न वही लासो दा गोरे का नंबर करू ने समर उड़ के माशूम दे और खदा का कई माता गोरा लग गोरा और दा तवेन औरता माशाल्लाह दे चिला लूशी ډیر خلا خکارو कारीगर बशी تاسو ته سکرین باندې نمبر ښکاري په دې نمبر ور سره ځان رابطه کولای شئ تاسو څه پکاري دلته خو مناسب قیمت سره په مناسب دام سره تاسو ته به دا ملاویږي د خیره سره دا وخت پورې اجازه غواړم تر روانه ویډیو پورې ویډیو مو خو خوښه شوي چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ ور سره ویډیو شیر کړئ چې مخې ته نور کسان مو اوري سبسکرایب کولو سره سره د غنټې د نشان مو وهاي چې نوې ویډیو راځي هغه تاسو ته زر راځي نوټیفیکیشن راځي دا وخت پورې د الله په امان पाकिस्तान जिंदाबाद अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद ISI इंटेलिजेंस इदारे जिंदाबाद अल्लाह पामान। अस्सलाम वालेकुम।